अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बल्ले के इंतखाबी निशान की वापसी के लिए कानूनी जंग अपने हतमी मरहले में दाखिल हो गई है। आज पेशावर हाई कोर्ट में बल्ले के इंतखाबी निशान से मुतालिक पीटीआई की अपील पर तफसीली समाअत हुई, जिसमें पीटीआई और इलेक्शन कमीशन दोनों के वकला की जानिब से अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए गए और अब मजीद समाअत कल होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील बैरिस्टर अली जफर ने अपने दलाइल में यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इलेक्शन कमीशन को किसी सियासी जमात के इंट्रा पार्टी इलेक्शन कलअदम करार देने का इख्तियार। बैरिस्टर अली जफर के बकौल इंट्रा पार्टी इंतखाबात में बेज़ाब्तगी पर इलेक्शन कमीशन मुतल्लिका सियासी जमात को जुर्माना कर सकता है, मगर इंतखाबी निशान वापस नहीं ले सकता। बैरिस्टर अली जफर ने मजीद कहा कि एतराज़ात उठाने वालों में से कोई भी पार्टी का मेंबर नहीं। बर वक्त फैसला ना किया गया तो करोड़ों लोग अपने हकूक से महरूम हो जाएंगे। इलेक्शन कमीशन के वकील सिकंदर मोहम्मद ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इलेक्शन कमीशन को सियासी जमातों के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को जांचने का मुकम्मल इख्तियार है। इलेक्शन कमीशन वकील के मुताबिक अपने इसी आईनी इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन कलअदम करार दिए। एक मौके पर अदालत ने इलेक्शन कमीशन के वकील से यह पूछा कि क्या बल्ले का निशान वापस लेने से कबल पीटीआई को नोटिस जारी किया गया था। वकील इलेक्शन कमीशन ने जवाब दिया कि 3 शो कॉज नोटिस जारी हुए थे। इस पर अदालत ने रिमार्क्स दिए कि वो नोटिस तो पार्टी इंतखाबात कलअदम करार दिए जाने से पहले जारी किए गए थे। अदालत के पूछने पर बैरिस्टर अली जफर ने यह बताया कि कल सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई बल्ले के निशान से मुतालिक समाअत के लिए मुकर्रर करदा दरख्वास्त पर दलाइल नहीं देगी, क्योंकि तफसीली दलाइल अब पेशावर हाई कोर्ट में हो चुके हैं। समाअत के बाद पार्टी चेयरमैन गौहर खान साहब ने मीडिया से गुफ्तगू के दौरान ये पेशगोई की कि कल हतमी अदालती फैसला आ सकता है। कल 9 बजे की हियरिंग के बाद शॉर्ट ऑर्डर आ जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के सामने हमारा एक ऑर्डर हमने चैलेंज किया था, जो स्टे रिकॉल हुआ था। कल इस केस में जजमेंट आएगा तो वो जिस तरीके से भी होगा, टिल द पेंडिंग ऑफ द फाइनल डिसीजन होगा, तो अब वो शायद प्रोसीड नहीं होगा। जो फैसला होगा वो कल इस केस में होगा। आज का दिन बानी चेयरमैन पीटीआई के लिए खासा भारी साबित हुआ, जब उनको जेल में ही अपनी एक और गिरफ्तारी का सामना करना पड़ा और साथ ही उनकी 2 नैब रेफरेंसेस में जमानत की दरख्वास्तें भी मुस्तरद कर दी गई। बानी चेयरमैन पीटीआई को जीएचक्यू हमला केस और 9 मई से जुड़े दीगर मुकदमात में आज जेल से ही गिरफ्तार कर लिया गया है। 5 अगस्त को तोशाखाना केस में सजा के बाद जेल कैद के दौरान बानी चेयरमैन पीटीआई की यह मुसलसल चौथी गिरफ्तारी है। इससे कबल उनको साइफर, नैब तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड केसेस में गिरफ्तार किया जा चुका है। अब नाज़रीन, अगर बात की जाए नून लीग की, तो पार्टी के अंदर टिकटों की तकसीम के साथ साथ मुख्तलिफ सियासी जमातों के साथ सीट एडजस्टमेंट का चैलेंज भी इस जमात को बदस्तूर दरपेश दिखाई दे रहा है। जराये के मुताबिक नून लीग ने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को कौमी असेंबली की 7 और सूबाई असेंबली की 11 नशिस्तों पर सीट एडजस्टमेंट की ऑफर कर दी है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के जिन रहनुमाओं को नून लीग की जानिब से एडजस्ट करने का फैसला किया गया है, उनमें जहांगीर तरीन, अलीम खान, ओन चौधरी, आमिर कियानी और हाशिम डोगर समेत दीगर रहनुमा शामिल हैं। ताहम नून लीग ने फिरदौस आशिक वान साहिबा, हुमायूं अख्तर खान साहब, फरूख हबीब और नोरेश शकूर को एडजस्ट करने से इनकार कर दिया है। दिलचस्प बात यह है कि नून लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट की खबरें सामने आने के बाद जहांगीर तरीन साहब के हवाले से ताज़ा तरीन खबर अब यह सामने आई है कि वो नून लीग की तरफ से मुल्तान की नशिस्त NA 149 पर एडजस्ट होने के लिए राजी नहीं। जराये का कहना है कि जहांगीर तरीन साहब लोधरा से अपनी आबाई हल्के NA 155 पर ही इंतखाब लड़ना चाहते हैं। इसके लिए चाहे उनको ओपन सीट पर ही क्यों ना नून लीग उम्मीदवार का सामना करना पड़े और उनका मुकाबला करना पड़े, जो सिद्दीक बलोच साहब उनके सामने होंगे। और इसके साथ साथ ही कि MQM के साथ अगर बात की जाए तो उस हवाले से भी कराची में सीट एडजस्टमेंट का मामला भी अभी लटका हुआ है और बज़ाहिर MQM NA 242 की नशिस्त शहबाज शरीफ साहब के लिए खाली करने पर रजामंद नहीं नजर आ रही। नून लीग के अंदर से पंजाब में दीगर जमातों के साथ के मामले पर इख्तिलाफी आवाजें आना शुरू हो गई हैं और लीगी रहनुमा इसकी मुखालफत करते भी सुनाई दे रहे हैं। मैं तो इस सीट एडजस्टमेंट के हक में नहीं हूँ। पंजाब भर में कोई सीट एडजस्टमेंट नहीं करनी चाहिए। अपने लोगों की कुर्बानी पे हम किसी तौर पर किसी दूसरी जमात के साथ सीट एडजस्टमेंट नहीं चाहते। सवाल से आगे में आज का हमारा फोकस रहेगा क्या पीटीआई पेशावर हाई कोर्ट से एक बार फिर बल्ले का निशान हासिल करने में कामयाब हो जाएगी। बल्ले के निशान पर हतमी फैसला क्या पेशावर हाई कोर्ट का ही होगा और क्या सुप्रीम कोर्ट मदाखलत नहीं करेगी। बानी चेयरमैन पीटीआई का जीएचक्यू हमला केस फौजी अदालत को मुंतकिल हो सकता है। नून लीग का लोधरा से जहांगीर तरीन को एडजस्ट न करने का फैसला दोनों जमातों की सीट एडजस्टमेंट को खराब कर सकता है। नून लीग के अंदर से सीट एडजस्टमेंट के खिलाफ उठने वाली आवाजें क्या बता रही हैं। इसी के साथ एक ब्रेक के बाद हमारे लीगल एक्सपर्ट्स हमें ज्वाइन करेंगे और हम जानेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जो इलेक्टोरल सिंबल है उनका इंतखाबी निशान क्या वो कल के रोज पेशावर हाई कोर्ट से हासिल कर सकेंगे। एक ब्रेक के बाद
नाज़रीन, प्रोग्राम में इस वक्त हमारे साथ शामिल हैं इंतज़ार हुसैन पंजोटा साहब। आप बानी पीटीआई के वकील भी हैं, सीनियर माहिर कानून भी हैं, और हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं जहांगीर जदून साहब भी, सीनियर माहिर कानून, साबिक एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद। अस्सलाम वालेकुम जदून साहब। अस्सलाम वालेकुम इंतज़ार साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। इंतज़ार साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे, चूँकि पेशावर हाई कोर्ट में ये समाअत कल तक के लिए मुलतवी हुई है। इलेक्टोरल आप लोग के सिंबल के हवाले से उसको ऑब्टेन करना वापस से बड़ा ज़रूरी है नेचुरली, और दिन भी इंतखाबी शेड्यूल को मद्देनज़र रखते हुए बड़े कैलकुलेटेड नज़र आ रहे हैं। बट आप लोग, आपकी जमात ये किस बुनियाद पे ये दलाइल दे रही है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास इख्तियार मौजूद नहीं है आप लोग के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को जांचने के हवाले से? क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तो यही स्टांस अडॉप्ट किए हुए है कि इख्तियार अथॉरिटी उनके पास है, और इसी इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए ही आप लोग के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को कलअदम करार दिया गया। देखिए, आपको सबसे पहले ये देखना होगा कि पाकिस्तान का सबसे सुप्रीम लॉ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, which is also the most violated document perhaps in the country, अनफॉर्चुनेटली। लेकिन उसके आर्टिकल 17 के मुताबिक पॉलिटिकल पार्टीज असम्बल होती हैं, और ये हर एक शख्स का ये राइट है, फंडामेंटल राइट, कि वो पॉलिटिकल एसोसिएशन जो है वो कर सकते हैं। उसी के मुताबिक इसको रेगुलेट करते हुए उसकी डिसोल्यूशन का तरीकाकार भी दिया गया है। उसके मुताबिक फेडरल गवर्नमेंट एक रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भेजेगी, तो अल्टीमेट जो आपके ऊपर डिसीजन ले सकती है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, जिसमें फुल बैठेगी, और वो एक तरीकाकार वाज़ेह है, आइन के अंदर ये लिखा हुआ है। तो ये तो तरीकाकार हो गया कि सियासी जमात ने खत्म कैसे होना और बनना कैसे है। अब ये जो इलेक्शन एक्ट है वो इटसेल्फ इसी 218 के नीचे बनाया गया कि इलेक्शन कैसे होंगे और इलेक्शन का आगे प्रोसेस कैसे चलेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कानून के मुताबिक एक रजिस्टर्ड आज की पार्टी नहीं है, 96 से ये चली आ रही है पार्टी, और इसके इलेक्शन मल्टीपल टाइम्स हुए हैं, और कभी ये जो सवाल है कभी ना हुआ है, ना कभी उठाया गया। इस दफ़ा क्यों उठाया गया? क्योंकि पॉलिटिकल सिनेरियो ऐसा था, ये इंजीनियरिंग जो चल रही थी, ये इंजीनियरिंग ने यहाँ तक पहुँचना था, और आज जब फैसला किया गया तो जो ग्राउंड्स ली गई हैं, मैं आपको दूँ कि ये इसके अंदर ये इलेक्शन कमीशन के पास अख्तियार था ही नहीं कि वो इस किस्म का फाइनल डिसीजन ले सकते, क्योंकि पहले उन्होंने शो कॉज नोटिस देना था और हमें एक्सप्लेनेशन का मौका देना था। ये तो इन्होंने एक कंप्लेंट के अगेंस्ट जो है वो एक फैसला दिया, और उसी के साथ ही उन्होंने उड़ा कर रख दिया हर चीज़। मैं आपको याद दिलाऊं, ये सिमिलर है इसका कानून कि प्रोहिबिटेड फंडिंग केस के अंदर उसको पहले जो फॉरेन फंडिंग कहा गया, बेसिकली प्रोहिबिटेड फंडिंग केस था। प्रोहिबिटेड फंडिंग केस के अंदर भी मैक्सिमम क्या हो सकता है कि वो जो फंड है जिसके ऊपर क्वेश्चन मार्क है उसने कॉन्फिस्केट होना है, लेकिन उसके बाद भी आपने देखा कि पार्टी के अगेंस्ट मुख्तलिफ किस्म की इन्वेस्टिगेशंस जारी कर दी गई और एक तमाशा बनाया गया और पोलिटिकली इसको मिसयूज किया गया। वहां पे नोटिस दिया, यहाँ पे नोटिस नहीं दिया, यहाँ पे स्ट्रेट अवे आपका बैट का सिंबल ले लिया, और 1 महीने में इलेक्शन है। सुप्रीम कोर्ट जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट हर बात पे ये कहती है कि आप इलेक्शन रोकना चाहते हैं। कल उस हवाले से भी समाअत है, मैं चाहूंगी, चूंकि आपकी जमात ने दरख्वास्त जो है वो दायर कर दी थी सुप्रीम कोर्ट में इसी पेशावर हाई कोर्ट के फैसले से कबल। बट जदून साहब, आपको सेनेटर अली जफर साहब की इस दलील से इत्तेफाक है सर कि इलेक्शन कमीशन इंट्रा पार्टी इंतखाबात के मामले पर किसी जमात से इंतखाबी निशान वापस नहीं ले सकता और बड़ी हद जुर्माना किया जा सकता है उनकी जानिब से? ये देखें, जो निशान लेने की प्रोविजन है वो तो इलेक्शन एक्ट के अंदर 215 सेक्शन 215 के अंदर मौजूद है। कि अब ये रीज़न देखनी है कि निशान जो लिया गया है तो वो आया, क्योंकि 2 सेक्शन ऐसी हैं 209 और 210। मेरे ख्याल में अगर इनका ज़्यादा मजबूत केस तो 210 में बनता था, लेकिन उन्होंने 29 लगा के कर दिया जी, इनसे निशान वापस ले लिए। पहली बात तो ये है कि इलेक्शन कमीशन देखे ना, मैं तो सिर्फ एक तो मेरे हाल में जो इनका ग्रीवेंस ये है कि इलेक्शन कमीशन ने फैसला दबाए रखा है और आखिर में दिया है कि 2 महीने उसको रिजर्व करके फिर बाद में, ताकि इनको ज़्यादा मौका ना मिले इधर उधर जाने का। ये बड़ी गलत बात है कि आप मेलाफाइडी इंटेंशन से अगर किसी का केस बनता है, नहीं बनता, उसको खारिज करना है, उसको एक्सेप्ट करना है, तो मतलब ये आपके अंदर इस बैक ऑफ द माइंड ये मेलाफाइडी नहीं होनी चाहिए कि इसको कोई आगे अपील का मौका ना मिले या इसको इस तरह ना हो। वो एक मतलब इनकी ग्रीवेंस मुझे लगती है। और आपको लगता है उसमें वेटेज भी है आपके ख्याल में भी? दूसरी, जब इलेक्शन एक्ट 2017 बना था तो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ऑन बोर्ड थी और इनसे सलाह मशवरे के साथ ही ये कंसेंसस जो डॉक्यूमेंट था इलेक्शन एक्ट का बनाया गया है। उसमें उस वक्त इलेक्शन कमीशन ने प्रपोजल जरूर दी थी कि आप हमें पार्टीज के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है वो जो कराते हैं उसके अंदर एक सुपरवाइजरी रोल दें, तो किसी पार्टी ने इसको एक्सेप्ट नहीं किया। और ये ऑनेस्टली ये बात है, ये देखो इनको माननी चाहिए थी कि किसी भी पार्टी में कोई एक आध एक्सेप्शन हो सकता है, इंक्लूडिंग द पीटीआई एंड अदर मेजर पॉलिटिकल पार्टीज, इलेक्शन फेयर किसी पार्टी में नहीं होते। ये अगर ये नहीं मानते तो फिर इनका अपना एक जिद है, लेकिन इलेक्शन जो है ना, जिस तरह इलेक्शन होते हैं ना, वो किसी पार्टी में, इनकी पार्टी में
جسٹس وجی الدین احمد وہ نورانی صاحب جو تھے وہ ریٹائرڈ جو انٹیریئر سیکرٹری، انہوں نے کوشش کی ہے کہ پراپر بورڈ بنایا جائے، پراپر الیکشن ہو، لیکن انہوں نے نہیں مانے. دیکھیں یہ یہاں پہ جو ایک پارٹی کا ہیڈ ہوتا ہے جس کے نام سے پارٹی چلتی ہے اسی کا سارا ہوتا ہے سب کچھ. وہ جو چاہتا ہے اس کو یہ بنا دو، اس کو وہ بنا دو، یا چلے ایک دو لوگوں سے مشورہ کر دیتا ہے. اب عمران خان کے مقابلے میں کوئی بندہ الیکشن کھڑا ہو کے پارٹی کے اندر سوچ سکتا ہے کہ اس کے مقابلے میں کوئی الیکشن لڑے؟ تو یہ ان کا جو بانی رکن ہے یہ تو نہیں مانتے اس کو، لیکن الیکشن کمیشن نے اس نے اس پہ بھی کیس کیا ہوا تھا، اس کا کیس بھی بڑا آگے کیا ہے کہ یہ ہمارا جو فاؤنڈنگ ممبر ہی نہیں ہے، یہ کہتے ہیں نہیں ہے، وہ کہتا ہے میں ہوں. تو اب الیکشن دیکھنے چیلنج ہو گئے. تو میرا تو یہ اپینین ہے کہ اگر الیکشن کمیشن چاہتا ہے کہ پارٹی کے اندر الیکشن صحیح ہو تو وہ ساری پارٹیوں کو ایکولی ٹریٹ کرے بس. اب یہ بحث علیحدہ ہے کہ ان کے جو الیکشن ہے وہ ان کے آئین کے مطابق ہوئے ہیں، کیا ٹائم دیا گیا ہے، کیونکہ بعد میں انہوں نے کہا جی ہمارا جو الیکشن کمیشن اپوائنٹ ہوا تھا وہ اس کے اندر ہمارے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں تھا کہ ہم اس کو پراپرلی اپوائنٹ کر سکتے. تو جلدی میں ہو سکتا ہے چیزیں تھوڑی کانسٹیٹیوشن کے مطابق نہ ہو. ایک بات ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، یہ سارا جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں الیکشن ایکٹ کے تحت انہوں نے کانسٹیٹیوشن اپنا الیکشن کمیشن کو دینا ہوتا ہے. تو اس کانسٹیٹیوشن کو الیکشن کمیشن ضرور دیکھ سکتا ہے کہ جی آیا جو آئین ہے پارٹی کا، وہ جو ہمارا دستور ہے جو 1973 کا، اس سے کسی شک سے متصادم تو نہیں ہے، یا کوئی ایسی چیز تو انہوں نے نہیں ڈال دی جو کل کو کوئی اسلامک پرویژن یا اس طرح کی مطلب مختلف چیزوں سے، یا ایک پارٹی کے اندر ڈیموکریسی نہیں ہے انہوں نے ایسا آئین بنا دیا ہے. تو وہ الیکشن کمیشن دیکھ سکتا ہے. اس کے اندر انہوں نے خود ہی یہ پاور دی کیونکہ ہر پارٹی اپنا آئین جو ہے الیکشن کمیشن کو سبمٹ کراتی ہے. اب یہ ایک کوسچن آف فیکٹس ہے، کوسچن آف ایویڈنس ہے کہ انہوں نے اپنے جو انٹر پارٹی الیکشن ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق نہیں کرائیں یا کرائیں. تو یہ اب دیکھیں کورٹ کے اندر سبجیکٹس میٹر ہے، کورٹ اس میں بہتر سمجھ سکتی ہے کہ الیکشن کمیشن کو دیکھیں نا یہ بڑا ڈٹرمننگ فیکٹر ہوگا. اگر کورٹ دیکھیں سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ ایک فیصلہ کر دیتی ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے اتنی حد تک پولیٹیکل پارٹی کے انٹرنل الیکشن کو دیکھ سکتا ہے، تو وہ تو پھر ایک دیکھیں نا ایک انٹرپریٹیشن آف دا الیکشن ایکٹ ہو جائے گی کہ پھر وہ ساری پارٹیوں کو کل کو کوئی اور پارٹی کو بھی جس وقت وہ کوئی سمبل لینا چاہے گا الیکشن کمیشن تو نو ٹائم میں وہ کہے گا جی آپ کا الیکشن میں نہیں مانتا ہوں، آپ جو ہے اپنی سمبل جو ہے ہم آپ سے وڈرا کرتے ہیں. تو الیکشن کمیشن کو ایک راستہ مل جائے گا، پولیٹیکل پارٹیز کو ڈائریکٹلی نہیں ملا تو انڈائریکٹلی مل جائے گا اگر یہ کورٹ ان کی اگینسٹ رول کر دے گی سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ. رائٹ. اور جدون صاحب آپ کو پتہ ہے کہ تحریک انصاف کا بہرحال یہ بھی نقطہ اعتراض ہے کہ کبھی کسی سیاسی جماعت کے انٹرا پارٹی الیکشنز کو اس طرح اتنی باریک بینی سے جو ہے وہ نہیں اس کا جائزہ لیا گیا جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے کیس کو ٹیک اپ کیا گیا. بٹ آپ نے سنا پنجورہ صاحب جدون صاحب، اس میں دیکھیں نا میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں. یہ تو ان کو بات ماننی پڑے گی کہ جب وہ پی ایم ایل این کے 14 سیکٹر کے الیکشن ہو چکے تھے، ان کو سائن بھی ہو چکا تھا، ان کو سمبل بھی مل چکا تھا، تو الیکشن کمیشن نے انہوں نے کہا جی ہم یہ سگنیچر بھی نہیں مانتے پریزیڈنٹ کا، وہ پریزیڈنٹ نہیں ہے، اور یہ سمبل جو ہے نا سائن جو ہے آپ کا شیئر والا یہ بھی ہم واپس لیتے ہیں، آپ آزاد جو ہیں. اور ان سے جو ٹکٹ دیے گئے ان پہ ان کی نامینیشن ہو چکی تھی، ان سے واپس لے کے انہوں نے کہا جی آپ آزاد الیکشن لڑے، اور سارے لوگوں نے پی ایم ایل این کے ایز اے انڈیپینڈنٹ جو ہے وہ سینٹر الیکشن لڑا تھا. رائٹ. اس وقت اور پی ایم ایل ساتھ آلریڈی دیکھیں نا کچھ چیزیں انہوں نے خود کی ہیں. میں اب بار بار ہر چینل پہ کہتا ہوں کم از کم خدا کے لیے پی ٹی آئی کو جو انہوں نے غلطیاں کی ہے وہ اپنی مانے کیا، اور بہرحال مانی بھی گئی تھی پنجورہ صاحب جب آپ نے دوسری دفعہ انٹرا پارٹی الیکشنز کروائے تو کنسیڈ تو کر لیا تھا وہیں پر ہی. ایک منٹ جب پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر کو ڈی نوٹیفائی کیا گیا تو پراکسی پٹیشن آئی سپریم کورٹ کے اندر، اور جو ثاقب نثار اس وقت کے چیف جسٹس تھے انہوں نے وہ اس ججمنٹ میں چیزیں لکھی ہیں جو بندہ سوچ نہیں سکتا. انہوں نے کہا جی یہ کس طرح ایک بندہ جو ہے جس طرح آپ یہ کہتے ہیں جیل کے اندر ابھی یہ چیئرمین نہیں رہ سکتا، کنوکشن ہو گئی ہے، یہ انہوں نے خود ساری انٹرپریٹیشن سپریم کورٹ سے کروائی ہے. اگر یہ اس وقت نہ کرواتے تو شاید آج یہ بچ جاتے، آج عمران خان ہی ٹکٹ ایشو کر رہا تھا جیل کے اندر. رائٹ. اب لیٹس سی کہ جی مائنڈ جو ہے نا خود لگائے ہوئے. ٹھیک ہے انتظار صاحب، جو جدون صاحب نے بھی کہا زیادہ مضبوط کیس بہرحال الیکشن ایکٹ 2017 کے جو سیکشن 215 میں جو باتیں درج ہیں وہ کہتے ہیں سیکشن 210 جو ہے وہ زیادہ مضبوط نظر آتا تھا، لیکن سیکشن 209 کے تحت جو ہے یہ کیا گیا ہے. لیکن آپ نے کہا تھا کہ شو کاز نوٹس سرو ہی نہیں کیا گیا پاکستان تحریک انصاف کو بیفور ٹیکنگ اے ڈیسیژن. کل سپریم کورٹ کیا لینے پاکستان تحریک انصاف جا رہی ہے، کیونکہ کل ہی اب یہ سماعت پشاور ہائی کورٹ میں بھی بہرحال جاری رہے گی؟ دیکھیں جی جو کیس تو سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت پینڈنگ ہے وہ کیس صرف جو انٹرم آرڈر کے خلاف جو ہے وہ ریلیف دیا گیا تھا الیکشن کمیشن کی درخواست کے اوپر، جو سنگل ایک بینچ ایک راتوں رات فکس کر کے تو ہمارا جو اسٹے آرڈر ہمیں ملا ہوا تھا اس کو انہوں نے ختم کروایا اور اس کے اگینسٹ فیصلہ لیا. اس آرڈر کو ہم نے چیلنج کیا ہوا ہے سپریم کورٹ، جبکہ جو میرٹ کے اوپر فیصلہ ہے وہ تو ابھی وہاں ہی
پینڈنگ ہے اور جس کے اوپر آج پارٹ ہیئرنگ ہو چکی ہے اور صبح جو ہے وہ کمپلیٹ ہیئرنگ ہوگی اور کل ہمیں امید ہے کہ وہ ہوگا. تو کل سپریم کورٹ میں تو ایز سچ کوئی ہماری طرف سے چیز نہیں کہی جائے گی اور انفیکٹ ہم اسے چاہیں گے کہ انفرکچس ہو چکا ہے وہ تو اسے وڈرا ہی کیا جائے گا. اور پشاور ہائی کورٹ سے آپ کو امید ہے کہ یہ واپس حاصل کرنے میں آپ لوگ کامیاب ہوں گے؟ دیکھیے جی قانون واضح ہے, قانون کے اندر 215 ایک عام آدمی بھی پڑھے سیکشن 215 کے سیکشن 5 کو, اس کے اندر واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ نے شو کاز نوٹس جاری کرنا ہے اور اس کے بعد اپرچونٹی آف ہیئرنگ دینی ہے. اب چونکہ الیکشن سوال بھی ہوا تھا جی, اب چونکہ الیکشن سر پہ ہے تو اس لیے قانون کو تو کوئی دیکھا نہیں جا رہا, ہر چیز بلڈوز کی جا رہی ہے تو یہ بلڈوز کرتے ہوئے یہ اسی طرف لے کے چلے گئے ہیں. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب ایک پارٹی کو آپ سمبل نہیں دیتے تو پولیٹیکل پارٹی کے ایگزسٹنس کا فائدہ کیا ہے, وہ کس لیے ایگزسٹ کر رہی ہے؟ یہ اٹ سیلف جو ہے یہ قانون سے متصادم یہ سیکشن ہے, یہ قانون سے متصادم ہے کیونکہ آپ پولیٹیکل پارٹی کو اس طرح سے الیکٹورل پروسیس سے باہر کرتے ہیں تو پھر پولیٹیکل پارٹی کی ایگزسٹنس ریڈنڈنٹ ہو جاتی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ آئین کی جو بنیادی اسپرٹ ہے آرٹیکل 17 کی, آپ اس کو وائلیٹ کر رہے ہیں. اور آپ کے خیال میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے سیکشن 215 کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے؟ بہت غلط. یہ سیکشن سیلف جو ہے یہ آئین کے آرٹیکل 17 کے خلاف ہے, جیسے میں نے پہلے کہا اس کی بنیادی روح کے خلاف ہے. کسی بھی جماعت کے یہ انہوں نے فرمایا کہ جو جس طرح وہ غلط ہوا تھا وہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے تھا, اور انہوں نے فرمایا کہ انہوں نے کروایا, ہم نے کروایا, یعنی پاکستان تحریک انصاف. الیکشن کمیشن نے کیا تھا بھائی, الیکشن کمیشن نے تب بھی غلط کیا تھا, آج بھی غلط کیا ہے. اب باتیں یہاں پہ استعمال ہمیشہ سے ادارے ہوئے ہیں اور جس جماعت کی حکومت ہوتی ہے اس کا نام لگا دیجیے. ہم آج نہیں کہہ رہے کہ یہ پی ایم ایل این کروا رہی ہے ہمارے ساتھ تو الیکشن کمیشن کر رہا ہے, وہ الیکشن کمیشن. اب یہ دیکھیے کہ اگر آپ کے اوپوننٹ کے ساتھ کوئی ناانصافی ہو رہی ہے تو اس پہ نہیں بولا جائے گا انلیس کہ آپ اس چیز سے گزرے, بٹ اس وقت اوپوننٹس کے خلاف کبھی بھی نہیں بولا جاتا اگر اس کے ساتھ زیادتی بہرحال ہو رہی ہو. دیکھیے جی ابھی بھی جو پرسیکیوشن پی ٹی آئی کی ہو رہی ہے وہ ان کی خواہش تو ہو سکتی ہے, ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پی ڈی ایم کی خواہش کے اوپر, پی ایم ایل این کی خواہش کے اوپر یہ سب کچھ ہو رہا ہے, لیکن کرنے والے اور کرانے والے تو کوئی اور ہیں. جو کروا رہے ہیں وہ اس وقت حکومت ہے, یعنی کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے, وہ سامنے یہ بیٹھے ہوئے ہیں. اس وقت ان کی حکومت تو نہیں ہے, لیکن البتہ ان کے لوگ سارے ان کے ہیں, ساری بیوروکریسی بھی ان کی ہے جو ان کے ساتھ اٹیچڈ ہے. لیکن پھر بھی ہم یہی کہیں گے کہ یہ کروا رہے ہیں جو کیئر ٹیکر حکومت ہے, جس کا کام الیکشن کروانا. کیئر ٹیکر حکومت کا کام الیکشن کروانا ہے, الیکشن کمیشن کا کام ہے قوم کا الیکشن کروانا, جنرل الیکشن کروانا, ملک میں الیکشن کروانا. وہ آج تک یہ ٹرانسپیرنٹ نہیں کرا سکے. پی ٹی آئی کے اندر سے کیڑے نکال رہے ہیں ان کے الیکشن کے. جدون صاحب, بہرحال جو الیکٹورل سمبل ہے ایک پارٹی کا وہ ووٹر کا رائٹ ہوتا ہے, ووٹر کا حق ہے. اب پشاور ہائی کورٹ میں کل جو ہے وہ سماعت ہوگی اور مکمل ہوگی. آپ کے خیال میں سپریم کورٹ کا لائے عمل کیا ہو سکتا ہے؟ کیونکہ ایک طرف یہ اس انٹرم آرڈر جس میں انہوں نے اسٹے پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے دیا گیا تھا اور اس کے بعد جو ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے چیلنج کیا گیا, الیکشن کمیشن آف پاکستان بہرحال اپنے حق میں وہ فیصلہ لینے میں کامیاب نظر آیا تھا, تو اس کے خلاف یہ سپریم کورٹ گئے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے سپریم کورٹ سے کیا ڈائریکشن سامنے آ سکتی ہے؟ یہ دیکھیں نا, اگر ان کے جو مین کیس تھا ان کا اور انٹرم آرڈر کا کوئی گیپ ہوتا بیچ میں کوئی 2-4-5 دن کا, ابھی تو کل دیکھیں نا ان کا فائنل کیس ڈیسائیڈ ہو جائے گا. تو میرا نہیں خیال سپریم کورٹ جو ہے اس میں اب انٹرفیئر کرے گی, کیونکہ ابھی جس پارٹی کے بھی الیکشن کمیشن تو میرے خیال میں اس کو اتنا پرسنلی چیزوں کو نہیں لینا چاہیے, وہ اس میں وہ پارٹی نہ بنے. تو اب اگر کل کو ان کے حق میں آ جاتا ہے فیصلہ یا ان کے اگینسٹ آ جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی پارٹی سپریم کورٹ چلی جائے گی فائنل آرڈر کے خلاف. تو کل تو میرے خیال میں ان کا پورا کیس ہی ہو جائے گا. تو کل سپریم کورٹ میرے اندازے میں جو میری ناقص رائے میں یہ بات آتی ہے, کل جو ہے وہ انٹرفیئر نہیں کرے گی, کیونکہ کل ان کا کیس جو ہے وہ ادھر ہو جائے گا فائنل. تو فائنل کے بعد جو ہے پھر سپریم کورٹ کے پاس انہوں نے آنا ہی آنا ہے کسی نہ ایک پارٹی نے. تو ڈیسیژن تو فائنلی سپریم کورٹ نہیں کرنا ہے, اب دیکھنا ہی ہے کہ کل جو ہے پشاور ہائی کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے. رائٹ, بالکل ٹھیک ہے. کیس ہے وہ میرے خیال میں جو ہے ان کو بھی پتا ہے ماشاءاللہ پنجوتا صاحب اور دوسرے جو بھی پی ٹی آئی کے وکیل ہیں کہ اگر فرق ہی نہیں ہے نا, ادھر یہ آپ کا انٹرم آرڈر پہ ہو رہا ہے ادھر فائنل, تو وہ سپریم کورٹ ڈیفینیٹلی کہے گی جی آپ آج کا انتظار کر لیں. سو اس میں آپ نے پہلے کہا کہ انٹرفیئر سپریم کورٹ بہرحال کرتے ہوئے نظر نہیں آئے گی. آج پنجوتا صاحب, عمران خان صاحب کی 9 مئی واقعات کے حوالے سے اس کے مزید جو ہے وہ 12 مقدمات میں ان کی گرفتاری جو ہے وہ ہو گئی ہے, اور 2 روزہ جسمانی ریمانڈ کے لیے بھی جو ہے وہ بھی سامنے بات آ گئی ہے, وہ دے دیا گیا ہے. پاکستان تحریک انصاف ان کیسز کو ایکسپیکٹ
ایکسپیکٹ کر رہی تھی؟ کیونکہ شاہ محمود قریشی صاحب کی جب گرفتاری عمل میں آتی ہے تو پھر مزید کیسز سرفیس ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اب اس کے بارے میں پتہ چلتا ہے 5 اگست عمران خان صاحب کے جیل جانے کے بعد یہ مسلسل جو ہے جیل میں ان کی کوئی 4تھی گرفتاری ہے غالباً. یہ دیکھیے جی، آج 9 کیسز کے اندر راولپنڈی کے جو تفتیشی ادارے ہیں مختلف پولیس کے، انہوں نے گرفتاری کے لیے درخواست دی اور عدالت نے اس کو ریمانڈ کے لیے انہوں نے درخواست دی. یہ آج کی جو گرفتاری ہے یہ اللیگل ہے، یہ ہائی کورٹ کے آرڈر کے خلاف ہے. لاہور ہائی کورٹ میں ہمیں بالکل یہ پتا تھا کہ یہ تمام مقدمات جو 9 مئی کے بنائے گئے ہیں، اس لیے اس کو فالس فلیگ آپریشن ہم کہتے ہیں، کہ یہ تمام کیسز عمران خان کے لیے بنائے گئے ہیں. عمران خان جب اریسٹ ہو چکا ہے اور اس کے بعد اگر کوئی پروٹیسٹ ہوا یا جو کچھ بھی ہوا تو اس میں عمران خان کا کیا قصور ہے؟ عمران خان کو آپ نے کچھ کیسز کے اندر نومینیٹ کیا، باقی کیسز آپ نے رکھ لیے جس وقت چاہیں آپ. 500 کیس اگر پورے ملک میں اگر ہوا ہے تو 500 کیسز عمران خان پہ کریں گے آپ. یہی کیس لے کر ہم ہائی کورٹ گئے، لاہور ہائی کورٹ نے اس کے اوپر ہمیں سٹے آرڈر دیا. انہوں نے کہا کہ ہماری سٹے آرڈر کی اپلیکیشن کے اوپر واضح طور پہ آرڈر کیا جو آج تک ان فیلڈ ہے کہ نو ایڈورس ایکشن شیل بی ٹیکن اگینسٹ دی پٹیشنر. تو وہ آج تک ان فیلڈ ہے. اور اس سے بڑا ایڈورس ایکشن کیا ہوگا کہ آپ اریسٹ کر کے ریمانڈ بھی لے رہے ہیں. ہم کنٹمپٹ میں جائیں گے اور ہم دیکھیں گے کہ یہ کیسے انہوں نے گرفتاری اس کو لیگل کیسے ڈکلیئر کرواتے ہیں، کیونکہ ہائی کورٹ کی بالکل کرنے جا رہے ہیں. میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دیتا ہوں وہ آرڈر بڑا واضح ہے. وہ آرڈر بڑا واضح ہے جس کے اندر لکھا گیا کہ آپ 9 مئی کے جتنے مقدمات جن میں پٹیشنر نومینیٹڈ نہیں ہیں، ان میں ان کے خلاف کوئی ایڈورس ایکشن نہیں ہو سکتا. تو یہ کیسے اٹھ کے آ گئے اور آج یہ جو آرڈر ہے یہ بھی اس عدالت کے سامنے رکھا گیا. تو جو آرڈر نیچے والی عدالتیں اوپر والی عدالتوں کے آرڈر نہیں مانتی، یہ عجیب دور آ گیا. رائٹ. جدون صاحب کیا کامنٹ کریں گے سر فائنل؟ یہ جس طرح پنجورہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ گرفتاری جو ہے وہ اللیگل ہے، ہائی کورٹ کے آرڈر کی خلاف ورزی ہے، لیکن آپ کے خیال میں جدون صاحب جس طرح سے یہ کیسز سرفیس کر رہے ہیں، نئے مقدمات میں گرفتاری جو ہے ہو رہی ہے، عمران خان صاحب کو 9 مئی مقدمہ اب ان کا جو ہے وہ فوجی عدالت میں آپ کے خیال میں منتقل کر دیا جائے گا؟ کیونکہ جس طرح کی ہمیں کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی اپروچ نظر آ رہی ہے، کیبنٹ نے کمیٹی بھی جو ہے وہ تشکیل دے دی ہے، ارریفیوٹیبل ایویڈنسز کا تو 8 ماہ پہلے ہی ہمیں بتا دیا گیا تھا. سو آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملہ اب اس طرف جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے جس کے حوالے سے سپریم کورٹ آلریڈی دروازہ کھول چکی ہے سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کا؟ نہیں، ابھی مین کیس تو پینڈنگ ہے، لیکن اب دیکھیں یہ تو آپ سب کے سامنے اس طرح حالات تیزی کے ساتھ بدل رہے ہیں. تو میرا جو حالات لگ نہیں رہا کہ عمران خان جو ہے وہ جلدی یہ چاہتے ہیں باہر آ جائیں یا ان کی کسی کیس میں بیل ہو جائے تو دوسرے میں نہیں ہوگی. تو میرے حال میں وہ میکسیمم جو ہے نا وہ ان کو انگیج کریں گے اور کوئی آگے جو اب جس طرح ان کا وہ جو نیب والا کیس ہے ہو سکتا ہے یہ وہی جج صاحب ہیں جو میاں نواز شریف صاحب کو سزا دے چکے ہیں. اس وقت ہم بار بار کہتے تھے کہ جج نہیں ہے ٹھیک، یہ کہتے تھے بشیر صاحب جیسا اچھا جج تو پیدا ہی نہیں ہوا. لیکن جدون صاحب، انتظار صاحب، سوری قطع کلامی کی معافی، لیکن انتظار صاحب جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ ہائی کورٹ کا آرڈر موجود ہونے کے باوجود بھی اس قسم کے ڈیسیشنز لیے جانا، یہ کس طرح اشارہ نہیں؟ تو وہ دیکھیں اگر ہائی کورٹ کا آرڈر باوجود تو وہ کنٹیمپٹ بالکل انہوں نے ٹھیک کہا ہے نا، کنٹیمپٹ جو ہے وہ بنتی ہے کہ ہائی کورٹ نے آرڈر دیا ہوا ہے کہ آپ نہ اریسٹ کریں تو وہ کس طرح اریسٹ کر سکتے ہیں. ان کو کورٹوں میں کافی ریلیف مل رہا ہے. دیکھیں یہ بالکل اس طرح نہیں کہ اندھیر نگری چوپٹ آ جائے، بالکل ان کو عدالتوں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے جہاں پہ ان کو ریلیف ملتا ہے. اور بعض بات نہیں بھی ملتا تو بندے کو پھر بھی دیکھیں نا اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ عدالتیں آپ یہ تو نہیں کہ ایک ہی پارٹی کو ایک سارا ہی ریلیف جو ہے وہ دے رہے ہیں، کہ جہاں پہ بنتا ہے تو بعض اوقات ہم بھی ہوتے ہیں کہ ہمارا کیس اچھا ہوتا ہے، ہار جاتے ہیں یا نہیں ایک جگہ سے آگے چلے جاتے ہیں. تو بہرحال دیکھیں اب اللہ کرے کہ حالات بہتری کی طرف ہی گامزن ہو. رائٹ. ہم ایکول ٹریٹمنٹ کی بات کرتے ہیں کہ نواز شریف کے لیے وہی بایو میٹرک والے وہاں ایئرپورٹ چلے جاتے ہیں، جبکہ عمران خان کو وہ کہتے ہیں گولی لگی ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں نہیں آپ چل کے آؤ. تو یہ ایکول ٹریٹمنٹ کی بات ہے. ایکول ٹریٹمنٹ سب کو ملنی چاہیے. ایکول ٹریٹمنٹ جب ملے گی رول آف لا ہوگا. یہی ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں، یہی طریقہ انصاف ہے، یہی انصاف کی ڈیمانڈ ہے ہماری. تھینک یو سو مچ انتظار صاحب، بہت شکریہ آپ کا بھی. جدون صاحب تھینک یو جوائننگ اس. اور ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں انتظار حسین پنجوٹا صاحب، بانی پی ٹی آئی کے وکیل، اور ساتھ ساتھ سابق ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد جہانگیر جدون صاحب بھی ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک تھے. آپ نے گفتگو سنی کل پشاور ہائی کورٹ کی جو سماعت ہے ان کے الیکٹورل سمبل کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے. سو لیٹس سی، تمام نظریں جو ہے وہ مرکوز ہے اس ایک فیصلے کی طرف کہ آیا کہ پاکستان تحریک انصاف اپنے الیکٹورل سمبل پہ الیکشن لڑتی ہوئی دکھائی دے گی کہ نہیں. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد حاضر.
नाज़रीन वेलकम बैक। और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे नून लीग और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के दरमियान जो ये सीट एडजस्टमेंट का मामला है, साथ साथ लोधरा के हवाले से जो जहांगीर तरीन साहब को एडजस्ट ना करने का नून लीग का फैसला, इसमें एक तो कितनी सदाकत है और साथ साथ ये भी जो नून लीग के अंदर से अब पंजाब की सतह पर सीट एडजस्टमेंट ना करने और उसके खिलाफ जो है आवाज़ें आना शुरू हो चुकी हैं, तो ये मामला अब किस तरफ जाते दिखाई दे रहे हैं, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं महमूद मौलवी साहब, सदर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी सिंध, और हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक हैं अब्दुल रहमान कांजू साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। अस्सलाम वालेकुम मौलवी साहब, अस्सलाम वालेकुम कांजू साहब, आप दोनों का बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। महमूद मौलवी साहब, गुफ्तगू का आगाज आपसे। सर, नून लीग जहांगीर तरीन साहब को मुल्तान से एडजस्ट करना चाह रही है, मगर वो अपने आबाई हल्के से बहरहाल तरीन साहब जो हैं लोधरा से इलेक्शन लड़ने पर बज़िद हैं। क्या वाकई आपके ख्याल में जहांगीर तरीन साहब ने नून लीग को साफ साफ जवाब दे दिया है? देखिए, ये जो चीज है, ये सारी मीटिंग्स जो है पंजाब में हो रही थी, तो मैं इससे एग्जैक्टली वाकिफ नहीं हूँ, मगर दोपहर तक तो जो है ये चीजें तय नहीं पा रही थी और कई दिन से ये मीटिंग्स चल रही है, तो इसलिए मैं अब इस पे कोई कमेंट नहीं कर सकता हूँ कि जवाब दे दे, मगर ये काफी मुश्किल काम है दोनों पार्टीज के लिए। PMLN के लिए भी मुश्किलात है और IPP के लिए भी मुश्किलात है ये सीट एडजस्टमेंट, मगर अगर वहां पे जो है चेयरमैन सतह के ऊपर अगर ये हो गए हैं तो मुझे इसका इस वक्त इल्म नहीं है। लेकिन आपने जिस तरह से कहा मुश्किलात हैं, यानी कि मुश्किलात को आप कंफर्म कर रहे हैं दोनों जमातों के दरमियान? बिल्कुल दोनों जमातों के दरमियान मुश्किलात है। और ये आपको लगता है कि आने वाले दिनों में रिजॉल्व होती हुई दिखाई दे सकती हैं, या बिल्कुल अपने अपने तय फैसला किया जाएगा और अपने ही प्रोग्राम और मंशूर के तहत जो है वो इलेक्शन लड़ा जाएगा? देखिए, ये मुश्किलात मतलब मैं भी अपने ग्रुप्स पे और इस पे देख रहा हूँ, मुश्किलात हर सतह पे आ रहे हैं और मैं कहूँगा PMLN में भी आ रहे होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। उसकी वजह ये कि देखें, किसी को भी कह नहीं सकते ना कि आप कहेंगे कि जी बैठ जाओ, बैठना तो मुमकिन नहीं है। देखिए ना, कैंडिडेट्स को अगर आप कहेंगे कि भाई बैठ, तो एडजस्टमेंट कैसे करेंगे? देखिए ना, एक आध सीट हो ना तो आदमी किसी के कहेंगे जी आप ना करें, चले आपको मैं एडजस्ट कर दूं या कहीं और एडजस्ट कर लेंगे, मगर मेजोरिटी लोगों को तो आप नहीं कह सकते। और यही चीज मैं दोनों पार्टीज की तरफ से कहूंगा, उनको भी ये मुश्किलात है। वो कहेंगे हमारे इतने सालों के हम पुराने वर्कर्स हैं, हमने कुर्बानियां दी हैं, अब आप हमें कह रहे हैं कि कह रहे हैं ऑलरेडी कह रहे हैं मौलवी साहब, जावेद लतीफ साहब भी। तो रियलिस्टिक नहीं है ना। देखिए, ये रियलिस्टिक है नहीं, इसमें जो है अनरियलिस्टिक चीज को कोशिश तो कर रहे हैं। अल्लाह करे, अगर मैं तो इसमें यही कह सकता हूँ, मुझे तो ये अनरियलिस्टिक लग रही है, मगर अगर चेयरमैन सतह के ऊपर ये तय हो रहे हैं तो मैं इस पे क्या कमेंट कर सकता हूं। बट मौलवी साहब, आपकी अपनी जाती राय क्या है? सीट एडजस्टमेंट होनी चाहिए या आपको लगता है कि ओपन ही उस पे लड़ा जाना चाहिए? मेरे ख्याल से ओपन लड़ा जाना चाहिए, और मैं इसीलिए, क्योंकि मैं सिंध का सदर हूँ, हम सिंध में जो है सीट एडजस्टमेंट किसी पार्टी के साथ नहीं कर रहे। सिंध में किसी पार्टी के साथ नहीं कर रहे। मैं इस पर मजीद भी जाऊंगी, मैं कांजू साहब से भी उनका इनिशियल कमेंट इस हवाले से ले लूं। कांजू साहब, आप गुफ्तगू सुन रहे थे महमूद मौलवी साहब की, जिन्होंने कहा कि ये एक रियलिस्टिक अप्रोच बहरहाल नहीं नजर आती, और ऑलरेडी आपकी जमात के अंदर से भी आवाजें आना शुरू हो चुकी हैं, पंजाब की सतह पर ये सीट एडजस्टमेंट की मुखालफत की जा रही है। जावेद लतीफ साहब ने भी यही बात की जो महमूद मौलवी साहब कह रहे हैं कि जो पार्टी स्टॉलवर्ड्स हैं उनको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता, उनको जाहिर है उनको प्रायोरिटी तरजीह देनी होगी। तो आपके ख्याल में नून लीग जो जहांगीर तरीन साहब को लोधरा में एडजस्ट नहीं कर रही, वो भी इसी स्ट्रैटेजी और इसी हिकमत अमली के तहत है? जी भी, इसमें मैं मौलवी साहब ने जो बिल्कुल सही बात फरमाई है, इस टाइम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पॉपुलैरिटी देखते हुए बहुत सारी जमातें चाह रही हैं कि हमारे साथ सीट एडजस्टमेंट हो जाए, लेकिन ग्राउंड के हालात ये हैं कि आप अगर लोधरा को मैं एक मिसाल के तौर पर लूं तो यहाँ पे हम अरसे दराज से मुस्लिम लीग नून में हैं, और सदीक बलोच साहब जिनका मुकाबला होना है तरीन साहब से, वो आजाद बन के भी नून लीग में शामिल हुए, पूरे वक्तों में भी मुस्लिम लीग नहीं छोड़ी। तो मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पे हमें इतला कर दी गई है कि यहाँ पे हमें टिकट दी जाएंगी, जिसकी वजह से हमारा वर्कर और हमारे जितने भी यहाँ पे काबरीन हैं उनमें खुशी की लहर दौड़ी हुई और लोग बहुत ज्यादा खुश हैं। मौलवी साहब ने सही फरमाया कि ये एक मुश्किल मरहला है, खास तौर पे हमारे लिए जो कि एक बड़ी जमात है।
कांजू साहब, आपने जिस तरह से अभी कहा कि आप लोग को इत्तला मिल चुकी है कि आप लोग की सीट्स पर सीट एडजस्टमेंट नहीं होगी और ये आपको ही मिलेगी, ये कन्वे कर दिया जा चुका है? जी, इसको जो है अभी टिकट्स नहीं मिली, लेकिन मुझे इत्तला है। ये आपको इत्तला है, लेकिन इसके बरक्स इससे पहले कोई और फैसला किया जा रहा था जिसको रेजिस्ट किया गया और उसके नतीजे में फिर ये फैसला किया गया है? जी, ये बहुत ज्यादा मीटिंग्स हुई क़यादत के दरमियान, पहले टीम्स दोनों पार्टियों के नुमाइंदगान के दरमियान, उसके बाद टॉप लीडरशिप के दरमियान, और मेरा ख्याल है कि उसके बाद जी ये इस फैसले पर पहुंचा। राइट। और अगर कांजू साहब, तरीन साहब अगर ओपन ही इस पे सीट पे आ जाते हैं, इलेक्शन लड़ते हैं, तो आप फिर उस सिनारियो में ये कॉन्टेस्ट कैसे देख रहे हैं? जी, हमारे 4 इलेक्शन हो चुके हैं तरीन साहब के साथ जी, अल्लाह की करम नवाजी से हम 3 इलेक्शन उनको हरा चुके हैं। राइट। और अभी भी आपको लगता है 2024 के इलेक्शंस में भी इसी किस्म के नताइज जो है वो सामने आएंगे? मुझे अपने अल्लाह से बड़ी उम्मीद है कि अल्लाह एक दफा फिर करम करेगा और लोग हमारे पे एतमाद करेंगे, क्योंकि हम लोगों के बीच में मौजूद रहते हैं हर वक्त। सो इनिशियली कांजू साहब एक और जवाब दे दीजिएगा कि आपकी जमात फिर सीट एडजस्टमेंट की तरफ जा क्यों रही थी? मियां नवाज शरीफ साहब को क्या नंबर्स पर वो रिलाई नहीं कर रहे थे इनिशियली? जी, गुजारिश ये कहानी शुरू हुई है हमजा साहब के इलेक्शन से। उस वक्त से इन्होंने हमारा साथ दिया। उसके बाद दूसरी सूरत हाल में ये हुआ कि इस टाइम जब एक जमात है और हमारा विजन ये है कि हमने पाकिस्तान के सब जमातों को साथ लेकर चलना है, तभी मुमकिन चैलेंजेस का सामना किया जा सकता है। तो ये उसी के तनाजुर में एक कोशिश है कि हम सबको ऑन बोर्ड लेकर चलें। सबको ऑन बोर्ड लेके चला जाएगा। महमूद मौलवी साहब, कराची में आपके ख्याल में क्या कर रहे हैं? क्योंकि वहां भी नून लीग और एमक्यूएम पाकिस्तान के दरमियान जो है वो इत्तेहाद, अगरचे उसमें कोई पेशरफ्त नहीं नजर आ रही ताहाल, लेकिन इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी फिर किधर खड़ी है? और आपने चूंकि वहीं से ही इलेक्शन लड़ना है, तो सिचुएशन इस वक्त आपकी जमात के लिए कराची की क्या आपको नजर आ रही है? देखिए, कराची से मैंने 41 कैंडिडेट्स खड़े किए पीएस के ऊपर और कोई 7 कैंडिडेट खड़ा किया है नेशनल असेंबली के ऊपर, और मैं काफी पुरुम्मीद हूँ कि इसमें हम भी जो है 10 से 12 सीटें हम निकालेंगे कम से कम। और देखिए, कराची एक कॉस्मोपॉलिटन शहर है, सारी पार्टी सीटें निकालेंगी, पीपल्स पार्टी सीटें निकालेंगी, PMLN सीट निकालेंगी, MQM निकालेंगे, जमात इस्लामी भी सीट 1-2 निकालेंगे, और हम भी जो है अपनी सीटें निकालेंगे। तो यहाँ पे डायनेमिक्स फर्क है पंजाब के और लाहौर के हिसाब से, यहाँ के दूसरे डायनेमिक्स हैं, पंजाब के दूसरे। इसीलिए मैंने तो बड़ा क्लियर कहा था कि एज प्रेसिडेंट सिंध कि जी हम जो है अगर ये सीट एडजस्टमेंट जो है बहुत मुश्किल हो जाएगा दोनों कोई भी किसी भी पार्टी के साथ। एक आध सीट होती है तो लोग सीट एडजस्ट कर लेते हैं, मगर इतनी ज्यादा मिकदार में सीटें एडजस्ट नहीं होती। राइट। बट महमूद मौलवी साहब, आपने जो 10 से 12 सीटों का कहा कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी 10 से 12 सीटें निकालने में कामयाब होगी, ये कौन से हलके हैं जिससे आपको लगता है कि वो जीत मुतवक्के नजर आ रही है? देखिए, मैं आपको बताऊं, इसमें जो है बल्दिया भी है हमारे पास, और बल्दिया से भी हम निकालेंगे, हम जो है ईस्ट से भी निकालेंगे, हम जो है साउथ से भी। देखिए, हम बड़े स्पेसिफिक सीट्स के ऊपर वर्किंग कर रहे हैं, जिसमें साउथ है, ईस्ट है, कुछ सेंट्रल है। लेकिन हमने कैंडिडेट्स तो जैसे 41 खड़ा किए हैं, मगर मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हम 41 निकाले, पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं दे रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ इसमें से हम कोशिश करेंगे 10 से 12, 8 से 10 तो मिनिमम निकालेंगे, अल्लाह ने चाहा तो। और महमूद मौलवी साहब, आप ये जो MQM और नून लीग का इत्तेहाद है सिंध में, उसको किस तरह से देख रहे हैं? देखिए, मेरे ख्याल से देखें, अगर MQM अपनी सीट छोड़ देती है, और देखिए वो हकीकत में वो नून लीग की सीट थी, क्योंकि नून लीग पिछली दफा भी वहां से जो है जीत गए थे, मगर जो है PTI ने एडजस्टमेंट, आपको पता है 2018 के, तो मैं ये ऑन रिकॉर्ड कहूंगा कि वो सीट नून लीग की जीती हुई सीट। यानी 242 की आप बात करें? जी बिल्कुल, 242 नून लीग की जीती हुई। तो आपके ख्याल में MQM को दस्तबरदार हो जाना चाहिए वहां से? देखिए, मैं किसी के लिए, किसी पार्टी के लिए मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि उनको दस्तबरदार हो जाना चाहिए, नहीं, मगर देखिए अगर उनको सीट एडजस्टमेंट उनके साथ करनी है तो वो उनके पार्टी का मेरे ख्याल से राय और मशवरा होगा। मतलब मैं कोई कमेंट नहीं कर सकूंगा, क्योंकि हर आदमी अपनी पार्टी के लिए
करता है। लेकिन आपकी राय जो है वो बेस्ड है ऑन द रिजल्ट्स, प्रीवियस रिजल्ट्स। ऑन द प्रीवियस रिजल्ट्स, देखें ऑन द प्रीवियस रिजल्ट्स। राइट। कांजू साहब, नून लीग में अगरचे एक तरफ सीट एडजस्टमेंट का मसला नजर आ रहा है, जिस पर आप दोनों हज़रात ने बड़ा एक क्लियर अपना मौक़िफ़ जरूर पेश किया है कि पार्टी के जो डाई हार्ड वर्कर्स हैं, पार्टी के लिए जिनकी एक स्ट्रगल नजर आती है, उनको मौका देना चाहिए, लेकिन साथ साथ जो टिकटों की तकसीम का भी जो मसला है वो भी दरपेश है। वो किस हद तक आपको रिजॉल्व होता हुआ नजर आ रहा है और कब रिजॉल्व होता हुआ नजर आ रहा है? जी, गुजारिश ये है, इस टाइम जो मुल्क के हालात हैं उसके तनाजुर में मुस्लिम लीगी वर्कर एक मैच्योर वर्कर है और लोग इस टाइम मसाइल चाहते हैं कि पाकिस्तान की क़यादत सिंपल मेजॉरिटी के साथ कम अज कम जरूर मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ को मिले। इसके लिए वो जिस हद तक कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं वो करेंगे। वाकई मुस्लिम लीग नून को भी टिकटों की तकसीम में मुश्किलात हैं और ये एक बड़ा पॉजिटिव साइन है कि लोग पार्टी की तरफ कितना रजू कर रहे हैं। इंशाल्लाह अल्लाह करेगा जो इस मुल्क के लिए बेहतरी के लिए फैसले होंगे वो हमारी क़यादत लेगी और वर्कर उसके साथ खड़े होंगे। राइट। लेकिन आपके ख्याल में ये भी मुमकिन नहीं होता हुआ दिखाई दे रहा कि वोट जो है वो भी तकसीम होता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि जिसको टिकट नहीं मिलेंगे वो इंडिपेंडेंट पे लड़ेगा, नेचुरली उसका एक डाउन साइड भी है। जी, गुजारिश ये तो फिर इलेक्शन का हिस्सा है जी, लेकिन इंशाल्लाह टिकटों की तकसीम के बाद पार्टी इसका भी एहतमाम करेगी कि जिन लोगों को टिकट्स नहीं हुए उनकी भी हश्क-शोई की जाएगी और 100 ज़राए हैं एडजस्टमेंट करने के, वो इंशाल्लाह आगे बल्दियात भी आएंगी तो हम लोगों को साथ लेकर चलेंगे जी। राइट। महमूद मौलवी साहब, आपसे ये सवाल, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा उनकी जानिब से किया जा रहा है, आपकी साबका जमात है, आपको लगता है कि उनके वो जो वर्कर्स हैं या वोटर्स जो हैं उनको माइल करने में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी काफी हद तक कामयाब हो गई है? जी बिल्कुल। उसकी वजह देखें, हमारे में डिफरेंस सिर्फ एक ही इशू के ऊपर हमारी डिफरेंसेस है और मेजर इश्यूज के ऊपर तो नहीं है। मेन इशू हमारा ये है कि हम फौज के साथ है और वहां पे जो माइंडसेट है वो फौज के अगेंस्ट है और हमारा कहना ये है कि जो नई फौज के अगेंस्ट है वो जो है मुल्क को डैमेज कर रहे हैं। उसकी वजह फौज जो है मुल्क की रीढ़ की हड्डी है। अगर आप जो है इसको डैमेज करने की कोशिश करेंगे और बच्चों के माइंडसेट को जो है पॉइजन करने की कोशिश करेंगे हमारे फोर्सेस के खिलाफ, तो वो तो इस मुल्क के लिए डेंजरस है। तो हम उस बुनियाद के ऊपर हम यही लोगों से कह रहे हैं कि देखें, अगर आप फौज के खिलाफ हैं तो फिर आप पीटीआई को वोट दें। और देखें, लोग सुलझे, कराची के लोग तो बड़े समझदार लोग हैं, उनको ये पता है कि हर वक्त हर चीज की जरूरत फौज होती है। आप मुझे बताएं, इंस्टीट्यूशंस हमारे अभी तक जो है इस पोजीशन में नहीं है। आप बहुत से लोग कहते हैं कि जी फौज का काम ये नहीं है, मगर मेरा कहना ये है कि अगर इंस्टीट्यूशंस आपके इस काबिल हो जाएं तो फिर फौज को आप कह सकते हैं कि जी इसमें इन्वॉल्व नहीं हो। आप ये देखें, यहाँ के नाले बहते हैं तो फौज आती है, अर्थक्वेक आता है, बारिशें आती है, नॉर्मल चीजें, ठीक है ना, वबा फैल जाती है, अभी कोविड आया था फौज को लेकर, आपको फौज की तो जरूरत होगी। और अगर आप जो है फौज के खिलाफ बच्चों के माइंड में पॉइजन आप डालेंगे तो वो मुल्क के लिए नुकसान है। नौजवान नस्ल को आप जो गुमराह करेंगे और जिस मुल्क में फौज को आपने डैमेज किया, आप ये देखेंगे क्या हालत हुआ है उन मुल्कों का जिन्होंने फौज को डैमेज किया अपने। महमूद मौलवी साहब, उनकी तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमाओं की और जो लीडरशिप की तरफ से जो है वो इस पर ऑब्वियसली क्लैरिफिकेशन भी आपके सामने है, जहां पर वो कहते हैं हमारा मुकाबला नहीं है किसी भी इदारे से। तो वो क्यों नहीं एक बार माफी आके मांग लेते, क्यों नहीं माफी मांगते और कहते कि उन लोगों ने जिन्होंने ये 9 मई का वाकया किया उनको टांग दे, क्यों नहीं आगे कहते? ये तो बहरहाल कोर्ट्स नहीं, क्योंकि रिफ्यूटेबल एविडेंसेस जो है वो कहा जा रहा है कि मौजूद है, सो ये तो कोर्ट्स नहीं डिसाइड करने हैं महमूद मौलवी साहब। लेकिन मुझे ये बताइए कि जो आप इस मुल्क में यही है कि अदालतों की वजह से तो आज ये मुल्क इस हालत में पहुंच गया। अगर ये 3 माह में फैसला कर लेते तो आज मुल्क इस हालत में नहीं होता। चलिए महमूद मौलवी साहब, लेकिन आप पॉपुलैरिटी ग्राफ के हवाले से, चूंकि साबिक वजीर आजम जेल से जो वो कॉलम लिख रहे हैं उसमें वो ये भी दावा कर रहे हैं कि 68% अभी तक पाकिस्तान में पीटीआई की पॉपुलैरिटी है। वो कहते हैं मेरी पर्सनल अप्रूवल रेटिंग तो इससे कहीं ज्यादा है। सो ऐसे में जो पॉपुलैरिटी इस वक्त वेव है, वो आपके ख्याल में उसमें उस वेव में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी किधर स्टैंड कर रही है? देखिए, पॉपुलैरिटी वेव अगर आप ट्विटर
اور فیس بک کی بات کر رہی ہیں, دین دیٹس ڈفرنٹ. اگر آپ ریالٹی کی بات کر رہے ہیں گراؤنڈ لیول پہ, دیٹس ڈفرنٹ. دیکھیں نا, ہر چیز کا فرق ہے. دیکھیں نا, لوگ آج مہنگائی میں پھنس رہے ہیں. لوگوں کو کہا تھا کہ جی 50 لاکھ گھر دیں گے, کس کو اب گھر دیا؟ ٹھیک ہے نا. ہم جو ہے وہ کہتے تھے کہ جی اب آپ کو بات کرنا ہے, اس کے اوپر میں پالیٹکس پہ آنا نہیں چاہتا. کہاں دیے 50 لاکھ گھر؟ کہاں دیے کروڑ لوگوں کو نوکریاں؟ کس کو دیے نوکریاں؟ مولوی صاحب, آپ جب پاکستان تحریک انصاف کا حصہ تھے, آپ آواز اٹھاتے تھے اس بات پر؟ میں آواز اٹھاتا تھا. میں تو یہ بھی کہتا تھا, میں آپ کو بتاؤں کہ پوچھ لیں, آج بھی لوگ ہیں, جب سیلاب زدگان کے لیے جب فنڈ جمع کیے تھے, میں نے کہا تھا سندھ کا حصہ کیوں نہیں دے رہے. سندھ کو کہا تھا کہ ہم 8 ارب جمع کیے, 1 ارب بھی سندھ کو نہیں ملا. کیا 1 روپیہ سندھ کو نہیں ملا, سندھ کے سیلاب زدگان کو؟ تو پھر آپ کہیں گے کہ جی میں جو ہے بات کر رہا ہوں صوبائیت کی یا اس کی قومیت کی, میں وہ نہیں کرنا چاہتا ہوں. کہاں دیا سندھ کو؟ 1 روپے نہیں دیا ہے. ہم بھی امید یہی کرتے ہیں کہ جو مینیفیسٹو سامنے آتے ہیں مولوی صاحب, وہ ڈیلیور بھی ہو. وہ ایک جو سوشل کانٹریکٹ ہوتا ہے اس پر عمل درآمد بھی یقینی بنانا ضروری ہوتا ہے. کانجو صاحب, آخری کامنٹ آپ سے ضرور یہ جاننا چاہیں گے, جو محمود مولوی صاحب بات کر رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کا بھی ایک دعویٰ تھا 50 لاکھ گھر دینے کا. ابھی پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی اپنے 10 نکاتی جو منشور پیش کیا عوام کو, اس میں 30 لاکھ گھر دینے کا جو ہے وہ وعدہ کیا ہے. نون لیگ کا اگرچہ منشور ابھی تک سامنے نہیں آیا, اس میں کیا عوام سے وعدے کیے جائیں گے؟ میری اس میں گزارش یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے اپنے قوم کے خطاب میں ایک بات, اور وہ ہر میٹنگ میں یہ کہتے ہیں, میں منشور کمیٹی کا بھی جو حصہ ہوں, انہوں کی واضح ہدایات ہیں کہ کوئی ان ریئلسٹک آپ نے وہاں پہ منشور میں کوئی وعدہ نہیں کرنا. جو وعدہ کرنا ہے اس کو تکمیل ہونی چاہیے, اور اس کو انشور لوگ سمجھتے ہیں. ہمارا سابقہ جماعت کا ریکارڈ یہ بتاتا ہے کہ ہم نے جو کمٹمنٹ کی ہے اس کو پوری کرنے کی کوشش کی ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ وقت سے پہلے ٹانگیں کھینچ لی جاتی ہیں, اور وہ پروجیکٹس جو ہیں وہ پھر دوبارہ آ کے ڈبل پرائس میں ہمیں ہی مکمل کرنے پڑتے ہیں. رائٹ, بہت شکریہ کانجو صاحب, تھینک یو سو مچ. آپ نے بڑی اس کی کہ ان ریئلسٹک وعدے نہیں ہونے چاہیے, اس حد تک وعدے ہونے چاہیے جو کہ عوام کو ڈیلیور بھی ہو سکے. بٹ بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. محمود مولوی صاحب, آپ کا بھی بہت شکریہ, سینئر رہنما استحکام پاکستان پارٹی اور استحکام پاکستان پارٹی سندھ کے آپ صدر بھی ہیں. محمود مولوی صاحب, آپ نے ان کی گفتگو بھی سنی, اور عبدالرحمان کانجو صاحب سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز لودھرا سے الیکشن کانٹیسٹ کریں گے. دونوں نے چونکہ خبریں بڑی گرم ہیں نون لیگ اور استحکام پاکستان پارٹی کے درمیان سیٹ ایڈجسٹمنٹ سے متعلق, اور چونکہ اس میں بھی پیش رفت اب تک نہیں نظر آ رہی ہے, لیکن دونوں رہنماؤں نے یہ بات ضرور کہی کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ وے فارورڈ نہیں ہے, وہ ایک ان ریئلسٹک اپروچ ہے. اس وقت جو پارٹی اسٹالورڈز ہیں, جو پارٹی کے ڈائی ہارڈ ورکرز ہیں, ان کو موقع دینا چاہیے. اگرچہ نون لیگ کے درمیان اور اندر جو ہے جو ٹکٹوں کی تقسیم کا معاملہ ہے وہ بھی مسئلہ بڑی حد تک ابھی تک ریزالو نہیں ہوتا ہوا دکھائی دیا ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی بات کہ وعدے جو سیاسی جماعتیں اپنے منشور میں عوام سے کرتی ہیں ان کو ڈیلیور بھی کرنا ہوتا ہے. سو اس لیے ریئلسٹک وعدے پرومسز کرنے چاہیے جو آپ عوام کو ڈیلیور بھی کر سکے. پروگرام کی ٹیم علینا شفیع کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.